बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता तजअलुल हज़ना इज़ा शि'ता सहलन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बलद, बलद का क्या मतलब है? शहर। अब यहाँ पर अल्लाह ताला, यहाँ पर फिर देखिए कि सूरह कसम से स्टार्ट हो रहा है, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद। ला का क्या मतलब है यहाँ पे ला नहीं के मीनिंग में किस तरीके से आ रहा है कि वो जो बातें मक्का वाले करते थे तो उनकी बातों को नफी करके कहा जा रहा है कि नहीं, ऐसा नहीं है। जो ये कह रहे हैं कि कयामत नहीं आएगी या नबी का इनकार या जो भी चीजों का वो इनकार कर रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि नहीं, मैं कसम खाता हूँ, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, मैं कसम खाता हूँ बिहाज़ल बलद, इस शहर की। अब यहाँ पर अल्लाह ताला मक्का शहर की कसम खा रहे हैं। जब यहाँ पर उनके लिए मक्का शहर बहुत ज्यादा वैल्यूएबल था, जितनी वैल्यूएबल चीजें हैं देखिए कि उसकी कसम अल्लाह ताला खा रहे हैं। और आगे क्या कहा जा रहा है? वअंता, और आपके लिए हिल्लुन, हलाल होने वाली है, बिहाज़ल बलद, इस शहर में, यानी कि ये शहर आपके लिए हलाल होने वाला है। अब ये शहर हरमत किस किस चीजों की थी इस शहर में? कि यहाँ पर कोई लड़ाई नहीं करेगा, खून खराबा नहीं करेगा, यानी कि इस तरीके से ये सारी चीजें यहाँ बहुत वो थी कि स्ट्रिक्ट था यहाँ पर कि यहाँ ये सारी चीजें नहीं होगी, मारा मारी, लड़ाई झगड़े, खून खराबा, यहाँ तक कि वहां के दरख्तों को तोड़ने से भी मना किया गया था। तो इस तरीके से यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लेकिन क्या हुआ, ये शहर हलाल किया गया, उसकी हुर्मत हलाल की गई। कब? सिर्फ फतेह मक्का के वक्त, वो भी एक साथ तक, यानी कि एक लम्हे के लिए या कुछ कुछ वक्त के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये मक्का शहर हलाल किया गया। तो अल्लाह ताला ने आपको हलाल किया कि यहाँ पर आप किसी को मार सकते हैं, यानी कि वो किस कैसा वक्त था कि अब उस वक्त काफिरों को खत्म निकाल बाहर करना था या खत्म कर देना था, या उनसे लड़ाई थी। उस वक्त ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने थोड़े वक्त के लिए आपके लिए इस शहर को हलाल किया था। वान ताहिल्लुम बिहाज़ल बलद, कि आप इस शहर को हलाल बनाने वाले नहीं, कि अल्लाह ताला ने आपके लिए इस शहर को हलाल कर दिया था। ववालिदिन वमा वलद, और कसम है, अब यहाँ पर हम वाव जो है फिर खसमिया है, आप वाव को सर्कल करते जाइए, जो भी खसमिया वाव है तो आपको याद रहेगा कि यहाँ पर कसम किस किस चीज की खाई गई। कसम है वालिद की, वमा वलद, और जिसे इसने जना। अब यहाँ पर कसम से मुराद यहाँ पर वालिद कौन है? या तो आदम अलैहिस्सलाम, उलमाओं ने इसमें, उलमाओं के दो राय है इसमें। वालिद से मुराद आदम अलैहिस्सलाम और इनकी औलाद, यानी इनकी सारी नूह इंसान, ये इंसान की जो औलाद सारी जो आई है अब तक के आदम अलैहिस्सलाम की औलादें, वो औलादें। या फिर दूसरा उन्होंने ये किया उलमाओं ने कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो बाप है और उनकी औलाद, यानी कि हम सब, तो ये दोनों भी इसके मानी बनते हैं। अल्लाह ताला ने इनकी भी कसम खाई है कि अल्लाह ताला ने कसम खा के कहा है कि फिर लक़द खलक़नल इंसाना फी कबद, कि बेशक इंसान को हमने सख्ती झेलते रहने वाला पैदा किया, यानी कि ऐसा पैदा किया। कबद किसको कहते हैं? मशक्कत में, मशक्कत वाला, मतलब ऐसी एक्स्ट्रा एफर्ट, यानी कि ऐसी जद्दोजहद करने वाला इंसान को हमने किस तरीके से पैदा किया कि देखिए ना कि अब अगर हम ऑब्जर्व करें तो इंसान हर हाल में परेशान परेशान है, मशक्कत उठा रहा है, तकलीफ उठा रहा है। ऐसा नहीं है कि किसी के पास बहुत पैसा है तो वो आराम से सो रहा है, किसी कोई गरीब है तो वो आराम से नहीं सो रहा है, ऐसा नहीं है। बल्कि कोई कोई बच्चे हैं तो उनकी वजह से परेशान है, कोई बेटा है तो बेटे की वजह से परेशान, कोई बेटा नहीं है तो उसकी वजह से परेशान, किसी के पास दौलत बहुत ज्यादा है तो वो उसकी वजह से परेशान है, किसी के पास दौलत नहीं है तो वो उसकी वजह से परेशान है। यानी कि इंसान हर वक्त मशक्कत उठा रहा है, स्ट्रगल कर रहा है। अब अगर किसी के पास पैसा है तो वो और ज्यादा कमाने की फिक्र में है, उसकी जो नफसानी ख्वाहिशात है वो इतनी बढ़ती जाती है कि इंसान सुकून से बैठता ही नहीं है। फिर इसी तरीके से हर हाल में अगर देखा जाए तो इंसान पैदा होते वक्त उसकी तकलीफ माँ को उठानी पड़ती है, फिर जब बच्चा बड़ा होता है तो उसको बड़ा करने में उसकी उसकी
پال پوس کر اس کی پرورش کرنے میں تکلیفیں اٹھاتی ہیں ماں والدین، اور پھر اس کے بعد پھر وہ اولاد جو اگر نیک نکل گئی تو ٹھیک، اگر نہ نکلی، نافرمان نکلی، تو پھر اس کے لیے تکلیف. تو تکلیف ہر حال میں انسان کو ہے، چاہے وہ اچھا ہو، چاہے وہ برا ہو، چاہے اس کے پاس پیسہ ہو، چاہے اس کے پاس پیسہ نہ ہو. اب دیکھیے کہ کوئی کسی کی شادی نہیں ہو رہی ہے تو وہ پریشان ہے کہ شادی نہیں ہو رہی ہے اس طریقے سے کہ اب ہم کیا کریں. اور کسی کی شادی ہو گئی ہے تو وہ شوہر کی وجہ سے پریشان ہے کہ ان کا شوہر ایسا ہے، کبھی کوئی شرابی ہے، کوئی مارتا ہے، کوئی پیٹتا ہے، الگ الگ قسم کے الگ الگ لوگوں کے پرابلمس ہیں. تو یعنی کہ ہر انسان کوئی نہ کوئی مشقت اٹھا رہا ہے، کوئی تکلیف جھیل رہا ہے. کوئی یہ نہ سمجھے اب چاہے وہ پریزیڈنٹ ہو، چاہے وہ پرائم منسٹر ہو، چاہے وہ کنگ ہو، چاہے کتنے بھی بڑے ہوں، ہر انسان کو الگ الگ قسم کی پریشانیاں لاحق ہیں. یہ نہیں ہے کہ کوئی یہ نہ سوچے کہ کوئی سعودی میں رہ رہا ہے تو ہاں ان کی کیا عیش کی لائف ہے. تو دور سے دیکھنے والے سب اچھے لگتے ہیں، لیکن اگر کوئی دیکھا جائے، ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ دیکھو انڈیا میں رہنے والے کتنے آرام سے رہ رہے ہیں، ان کے پاس تو کام والیاں ہیں، ان کے آرام کے لیے گھر کے لوگ ہیں اتنا سارے. مطلب ہر انسان جب دوسرے کو دیکھتا ہے نا تو اس کو یہ لگتا ہے کہ میں پریشانی میں ہوں اور باقی سب آرام میں. تو بلکہ ایسا نہیں ہے. ہر انسان کو کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ نے مشقت میں ڈالا ہوا ہے. بس یہ ہے کہ ہر ایک کی مشقت الگ الگ ہے، ہر ایک کی قبض جو ہے وہ الگ الگ ہے، ہر ایک کی مختلف قسم کی پریشانیاں ہیں. لیکن کوئی ایسا انسان نہیں ہے دنیا میں کہ اس کے پاس کوئی پریشانی نہ ہو. تو یہ نہ سوچے کہ میری پریشانی کوئی بڑی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ساتھ ساتھ کہہ دیا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کہ میں تمہاری نفس سے زیادہ تم کو پریشانی دوں گا نہیں. کوئی یہ نہ سوچے کہ ہائے میرے اوپر اتنی پریشانی آ پڑی، اب میں اسے کیسے برداشت کروں. بالکل انسان اتنی ہی برداشت کر سکتا ہے جتنی ہوتی دی گئی ہے، اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ دیتا نہیں ہے اس کو. اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کون سا بندہ کتنا برداشت کر سکتا ہے. ہم خواہ اپنی پریشانیوں کو بڑھاتے ہیں، خواہ اپنی فکروں کو سمیٹتے رہتے ہیں، خواہ لوگوں کے جھمیلوں کو اپنے سروں پر لیتے ہیں، اپنے بی پی بڑھاتے ہیں، اپنے شوگر بڑھاتے ہیں. تو یہ تو ہماری اپنی لائی ہوئی ہے، اپنے ہاتھوں سے لائی ہوئی پریشانیاں ہیں جو ہم اس کو جمع کرتے ہیں اور اس کو پھر اپنا ایک ٹینشن بنا کر اپنے دماغ میں گھماتے پھرتے رہتے ہیں. اور اسی وجہ سے آج دیکھیے کہ آج کل زیادہ تر ہمیں بلڈ پریشر کے مریض نظر آئیں گے، شوگر کے مریض نظر آئیں گے، اور ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو ڈاکٹر ایک ہی علاج کہے گا کہ آپ سٹریس کم کریے. تو انسان نے خود ہی بنائے ہوئے یہ سارے جو پریشانیاں ہیں، انسان نے خود ہی بنائے ہوئے. اللہ تعالیٰ نے تو تھوڑے اچھائیاں بھی دی، تھوڑے حالات بھی ہمارے بہتر بنائے ہیں، لیکن انسان کیا کرتا ہے، بہتر حالات کی طرف نظر کم ڈالتا ہے، اور جو شکر کرنے کی جو چیزیں ہیں ان کو کم گنتا ہے، اور جو ناشکری کی جو چیزیں ہیں اس کو زیادہ نظر رکھتا ہے انسان. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے انسان کو سختی جھیلتے رہنے والا پیدا کیا. یعنی کہ انسان کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ سختی جھیل سکتا ہے، پریشانیاں آئی تو اس کو سنبھال سکتا ہے، اس سے لڑ سکتا ہے. بس اس کے لیے اب ضرورت ہے کہ انسان کتنا تقوی والا ہے، اس کو کیسے وہ اس کے ساتھ کیسے وہ ریاکٹ کرتا ہے، کون سی پریشانی کو وہ کیسے لیتا ہے، یہ انسان کے اوپر ڈیپینڈ ہے. کوئی چھوٹی پریشانی کو بہت زیادہ ہارڈ لے لیتا ہے، کوئی بڑی پریشانیوں کو بہت زیادہ مشکل میں نہیں لیتا، ایزی لیتا ہے. تو اس طریقے سے ہر انسان کا لینے کا طریقہ بھی ڈفرنٹ ہے. آگے آ رہا ہے اَيَحْسَبُ أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ. کا کیا مطلب ہے؟ کیا. یہاں پہ سوالیہ نشان ہے، سوالیہ ہے کہ یا کیا وہ سمجھتا ہے أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ، کہ یہ کہ ہرگز نہیں قادر ہو سکے گا اس پر کوئی بھی. یعنی کہ انسان کیا سوچتا ہے کہ اس پر کوئی قادر نہیں ہو سکتا. انسان کی جو پریشانی ہے اللہ تعالیٰ اس کو دور نہیں کر سکتا، یعنی کہ قابو پا نہیں سکے گا. وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ انسان قابو نہیں پا سکتا، کوئی ایسی پریشانی نہیں ہے، کوئی ایسا دکھ نہیں ہے جس پہ انسان قابو نہیں پا سکتا. بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ بھی سکھا دیا، اس کو عقل دیا، ذہن دیا، دماغ دیا، مینٹلی ریٹائرڈ نہیں بنایا. آپ ان لوگوں کی طرف دیکھیے جو مینٹلی ریٹائرڈ ہے، ان اینیملز کی طرف دیکھیے جن کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں دی گئی. انسان کو ایک عقل والا، دماغ والا انسان بنایا کہ وہ سوچ سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے، اپنے پریشانیوں کے حل نکال سکتا ہے، اللہ سے دعائیں کر کے اپنی پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے. تو یہاں پر انسان کیا ہے کہ انسان ایسا نہیں ہے کہ کوئی اس پریشانی اس کے اوپر ایسی آئی ہے جس کو وہ قابو میں نہیں کر سکتا ہے، یا پھر اس کو وہ قطعاً قابو میں نہیں پا سکے گا یا اس سے بچ نہیں سکے گا. ایسا کوئی نہیں ہے. یقول، وہ کہتا ہے اہلکت مالا لبدا، کہ میں نے ڈھیروں مال اڑا دیا. لبدا کا کیا مطلب ہے؟ بہت زیادہ، ڈھیروں ڈھیر.
अहलकतु हलाक करने से, उर्दू का ही वर्ड है। अब हम देखते हैं, गौर करते हैं, अब तो हम समझ आ रहा है कि इसमें बहुत सारे उर्दू के वर्ड आ रहे हैं। अब तक हमने नाजरा पढ़ा, सरसरी पढ़ा, हमें कभी ये नहीं समझ आया कि कौन सा उर्दू का वर्ड कब आकर चला गया। तो अब हम इसके रूट को देखेंगे, तो अहलकतु हलाक में है, तो वो कहता है कि मैंने लुटा दिया बहुत ज्यादा माल। यहाँ पर इंसान क्या करता है, माल जब खर्च करता है तो वो अपना लोगों को ऊपर एक रुआब झाड़ने के लिए कि मेरे पास देखो इतना सब कुछ है, मैंने इतना माल खर्चा किया। अब इंसान जब कपड़े खरीदता है, शो ऑफ करने के लिए अगर कोई खरीदता है, तो वो लोगों को बताता है कि मैं फला ब्रांड के कपड़े खरीदता हूँ, वो तो इतने महंगे होते हैं, मैंने तो 10 जोड़े आए थे, मैंने उसको प्री ऑर्डर कर दिया, एक जो फोन आने वाला है अभी तो उसके प्री ऑर्डर्स कर रहे हैं। ये क्या है सब? ये सिर्फ माल उड़ाना है कि लोगों को दिखाने के लिए। एक तो यह है कि इंसान अपनी ख्वाहिशात के लिए खर्च करे, बस ये नहीं है इंसान, अल्लाह ताला ने मना नहीं किया कि अपनी ख्वाहिशात की कोई चीज ना खरीदे, कोई चीज ना पहने। इंसान को अच्छा कपड़ा, अच्छा जूता पहनने के लिए अल्लाह ताला ने मना नहीं किया, लेकिन ये यहाँ पर इंसान क्या करता है कि अब शो ऑफ करता है, रियाकारी करता है, कि इंसान सोचता है कि मैं जब बताऊंगा लोगों को तब पता चलेगा कि मैं क्या चीज हूँ। अपने एक से एक गाड़ियां खरीदना, एक से एक बंगले, ये सिर्फ लोगों को बताने के लिए कि उसमें एक इंसान के अंदर क्या हो, कि इंसान के दिमाग में ये बात हो कि मैंने क्या क्या खरीदा, देखो मेरा एक स्टेटस हो दुनिया में। और ये सारी चीजें लेने के बाद फिर क्या होगा, एक दिन उसे जाना पड़ेगा। ये सारा माल उसने जो मेहनतों से कमाया वो छोड़कर उसे जाना पड़ेगा, और उसकी औलाद फिर पीछे से लड़ेगी, झगड़ेगी। हर सामान पर, घरों पर, जायदादों पर हम देखते हैं कि कई लड़ाइयाँ झगड़े चलते हैं। माँ बाप तो मर जाते हैं बेचारे मेहनतों से कमा कमा कर, और माँ बाप भी कैसे, क्यों, कई कई हलाल तरीके से कमा रहे हैं तो कोई हराम तरीके से भी कमा रहे हैं। औलादों के लिए वालिदैन हलाल क्या हराम क्या ये सब कुछ नहीं देखते, बस ये देखते हैं कि हमको पैसा कमाना है, बस हमारी औलाद को एक अच्छा स्टेटस देना है, एक अच्छी लाइफ देना है, कोई चीज में कमी नहीं होनी चाहिए। तो इस तरीके से वालिदैन का सोचना होता है, और उसके लिए वो ना हराम की फिक्र करता है ना हलाल की फिक्र करता है, बस कैसा पैसा आ रहा है, बस ये बात देखता है कि इंसान के पास पैसा आ जाए बस। और फिर क्या है कि वो कहाँ से कहाँ उड़ाता है, कहाँ कहाँ वेस्ट करता है। एक तरीका है अच्छा खाना और अच्छा पहनना, ये कोई बुरी बात नहीं, लेकिन इंसान कहाँ कहाँ वेस्ट कर सकता है पैसे, कि अननेसेसरी मूवीज देख रहे हैं, या फिर क्लब्स में जा रहे हैं, या फिर ऐसी पार्टीज हो रही हैं जहाँ पे मेल और फीमेल है, वहां पे पैसा उड़ाया जा रहा है। और कई जगह ऐसा है कि जहाँ पर पैसों की जरूरत है देने की, तो वहां पर इंसान क्या करता है, दिल छोटा करता है। अक्सर मैंने लोगों को देखा है कि स्कूल की तालीम में हजारों लाखों रुपए देते हैं, भरते हैं, लेकिन जैसे ही कुरान पढ़ाने की जब कोई क्लास लगाई जाती है, तो ये देखते हैं कि कहाँ पर फ्री क्लास है, कहाँ पर बच्चों को फ्री में कुरान पढ़ाया जा रहा है, कहाँ पर कम फीस ली जा रही है। फिर इसी तरीके से जब स्कूल स्कूल में जब हम बच्चों को डालते हैं तो हमको छुट्टियों की फीस भी पे करना पड़ती है, लेकिन इसी तरीके से जब हम कोई कुरान की टीचर लगाते हैं तो हम उसको छुट्टियों की फीस देने से बड़े हिचकिचाते हैं कि नहीं नहीं अब छुट्टियां थी, उसकी फीस हम क्यों दें। तो इस तरीके से लोगों के दिल ऐसे हैं कि अल्लाह के लिए खर्च करने के लिए रोते हैं, पीछे हटते हैं, और दुनिया के कामों के लिए दौड़ दौड़ कर आगे आगे बढ़ बढ़ कर खर्च करते हैं, कि ताकि लोग ये ना समझें कि ये इनके पास पैसा नहीं है, या इनका स्टेटस थोड़ा कम है। लोग अपने स्टेटस को शो करने के लिए एक से एक चीजें खरीदते हैं, लोगों में अपना नाम हो, अपना स्टेटस हो। इस तरीके से उसने क्या क्या कहता है इंसान, मैंने ढेरों माल उड़ा दिया, यकूलु अहलकतु मालन लुबदा, कि मैंने कैसे, देखो मैंने तो यहाँ इतने खर्च कर दिए, देखो मैंने वहां इतने खर्च कर दिए। दोस्तों में इंसान क्या करता है, बढ़ाइयां मारता रहता है, ताकि लोग उससे इम्प्रेस्ड हो जाएं कि हाँ भाई वाकई ये कोई चीज है, ये क्या बड़ी चीज है, देखो इसने तो इतना खरीदा, देखो इसने तो इतना उड़ा दिया। तो ये भी कोई अच्छी बात है? तो अल्लाह ताला की नजर में ये तो कोई अच्छी बात नहीं है। अयहसबु अल्लम यरहु अहद, क्या वो ये समझता है कि इसे किसी ने ना देखा? मतलब वो ये सोच रहा है कि अल्लाह ताला इसे नहीं देख रहा है, क्या कोई इस पर कादिर नहीं हो सकेगा? अयहसबु, क्या वो गुमान करता है, क्या वो समझता है ये कि हरगिज नहीं वो कादिर हो सकेगा अलैहि, इस पर कोई भी, यानी कि ऐसा ऐसा कोई भी नहीं है कि उसको कोई नहीं देख रहा है, या उससे ज्यादा किसी के पास नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि वो अल्लाह की नजर में जो कुछ भी वो कर रहा है वो अल्लाह की नजर में है। अलम नजअल लहू ऐनैन, क्या हमने इसकी दो आंखें नहीं बनाई? अब यहाँ पर अल्लाह ताला अपनी नेमतें गिनाकर पूछ रहे हैं
کہ انسان جو اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھ رہا ہے, جو اتنا اڑا رہا ہے, اتنا ایٹیٹیوڈ دکھا رہا ہے, اتنا اکڑ رہا ہے اپنی چیزوں پر, وہ بھی چیزیں تو میں نے ہی دی ہوئی ہے. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی نعمت, جو اہم نعمت ہے ہمارے پاس, اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اسے دو آنکھیں نہیں دی, یا نہیں بنائی ہم نے اس کے لیے دو آنکھیں, آئی نہیں. تو یہاں پر اب دیکھیے کہ ہمیں تو آنکھیں ہیں, تو ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے کہ ہم کتنے خوش قسمت ہیں. یہ اس انسان سے پوچھے جس کے پاس آنکھیں نہیں ہیں, اس کو روشنی کیا چیزیں نہیں پتا, اس کو گرینری کیا چیزیں نہیں پتا, اس کو کتاب میں کیسے لکھا ہوا ہے اس کو نہیں پتا, یہ ساری چیزیں اس کو نہیں پتا. دنیا میں کیا کیا اللہ تعالیٰ نے رنگینیاں پیدا کی اسے نہیں پتا. ہم کہاں اس بارے میں سوچتے ہیں. ہم نے تو آج تک یہ بھی نہیں سوچا کہ ہمارے پاس آنکھیں ہیں تو یہ بڑی بات ہے. ہم نے اس کا شکریہ ادا کرنے کا کبھی خیال بھی نہیں آیا ہم کو, کیونکہ ہم نے اس طرف سوچا ہی نہیں. ہمارے پاس اتنی باریک باتوں کا سوچنے کا ٹائم کدھر ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ ہمیں یاد دلا رہا ہے کہ دیکھو, کیا میں نے تمہیں دو آنکھیں نہیں عطا کی. انسانی اعضا جو ہے, سماعت ہے, بصارت ہے, یہ ساری چیزیں, اس میں سب سے اہم چیز کیا ہے, آنکھ ہے. اگر آنکھ ہمارے پاس ہے تو اب آپ دیکھیے کہ ہم قرآن پڑھ رہے ہیں, قرآن سیکھ رہے ہیں, موبائل دیکھ رہے ہیں, موبائل میں سے چیزیں ہم سن رہے ہیں, کتنے ہم فائدے اٹھا رہے ہیں. یہ ساری چیزیں کیا بنا آنکھ والا کر سکتا ہے؟ اس کے لیے تو ہر چیز کے لیے کسی نہ کسی کا مجبور ہونا پڑے گا, کہ کوئی سنا دے تو سن لے, کوئی اس کو ہاتھ سے ٹچ کر کے بتا دے تو دیکھ لے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کتنی اچھی چیزیں بنائی, اس کی طرف ہمارا کبھی دماغ ہی نہیں جاتا. کہ اللہ تعالیٰ نے, حالانکہ یہ دیکھیے کہ اب آنکھوں کا بھی ایک بار اور آبزرو کیجئے کہ ایک اور اس نعمت کو ذرا غور سے دیکھیے کہ آنکھیں اللہ تعالیٰ نے اینیملز کو بھی دی ہیں, برڈز کو بھی دی ہیں, لیکن ہم دیکھیے کہ اس آنکھ سے ہم کیسے فائدہ اٹھاتے ہیں. ہم کو عقل ہے, تمیز ہے, شعور ہے, یہ اعضاء کو استعمال کرنے کی ہم کو اللہ تعالیٰ نے سکھایا ہے. یہ بھی کہ دنیاوی مفادات کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں ہم, اور دینی بھی مفادات کے لیے بھی ہم استعمال کرتے ہیں اس کو, کہ ہم دنیاوی تعلیم بھی اس سے حاصل کر رہے ہیں, پھر دنیاوی کے ساتھ ساتھ ہم دینی تعلیم بھی حاصل کر سک رہے ہیں. اب یہ اینیملز جو ہے وہ تھوڑی اتنے سارے اس سے فائدے اٹھا رہے ہیں, وہ تو بس یہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ہمیں نہ مارے, کوئی ہمیں کھانے کے لیے دے دے, کوئی ہمیں پینے کے لیے دے دے, بس ان کے لیے تو اتنا ہی فائدہ ہے. لیکن ہمارے لیے اس کا کتنا فائدہ ہے کہ ہم آنکھ سے ہر چیز ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب اگر ہم اس کی ڈیٹیل میں جائیں تو کافی لمبا ہو جائے گا. انسان خود سوچے کہ اگر میرے پاس آنکھ نہ ہوتی تو کیا ہوتا, اب آنکھ ہے تو میں اس سے کیا کیا فائدے اٹھا رہا ہوں. پھر آگے آ رہا ہے اور ایک نعمت گنا رہے ہیں اللہ تعالیٰ, لسانن و شفتین, لسانوں و شفتین, ایک زبان اور دو ہونٹ بھی دیے. اللہ تعالیٰ نے ایک زبان بھی دی کہ جس سے ہم بات کر سکتے ہیں, مزاج کر سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں, پی سکتے ہیں, اور ہونٹ بھی دیے. کہ ہونٹ بھی اللہ تعالیٰ نے, ایک تو یہ چیز ہمارے ہونٹ جو ہے ہمارے چہرے پر خوبصورتی کو بڑھاتے ہیں. الگ الگ لوگوں کے الگ الگ ہونٹ بنے ہوئے ہیں, خوبصورتی اس سے ظاہر ہوتی ہے. تو دوسری یہ کہ اب آپ دیکھیے, ایک دل میں خیال لائیے کہ اگر کسی انسان کو ہونٹ نہ ہوتے چہرے پر تو کتنا بھدا محسوس ہوتا, اس کے دانت اندر سے جھانک رہے ہوتے, اور ایک دم بے شیپ بدنما لگتا وہ انسان, کہ ایک دم ڈراؤنا لگتا. تو ہمارے منہ کو, دانتوں کو چھپانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہونٹ بھی دیے, اور ہونٹ کو جب ہم ملا کر بات کرتے ہیں تو کیسے الفاظ ہم ادا کر سکتے ہیں. اب اس میں سے اگر ایک ہونٹ بھی نہ ہوتا تو بھی ہم عجیب لگتے. تو ہونٹ سے ہم دیکھیے کہ کھاتے بھی ہیں, پیتے بھی ہیں, بات بھی کرتے ہیں, کسی چیز کا مزہ بھی چکتے ہیں. پھر زبان سے بھی دیکھیے کہ زبان سے ہم اللہ کا ذکر بھی کر سکتے ہیں, پھر اس سے ہم فائدے بھی اٹھا رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, ایک سے ایک نعمتیں اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہے اور اس سے ہم گزار رہے ہیں. تو سب سے پہلا جو ہے گزرنے کا جو راستہ ہے, سب سے پہلے کیا ہے, ہونٹ اور زبان. تو اللہ تعالیٰ نے یہ اعضاء جو ہم کو دیے, اور اس کی طرف آگے پھر آ رہا ہے وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, اور اسے دونوں راہیں نہیں دکھا دی. کیا ہم نے اسے دو راہیں نہیں دکھا دی؟ اب یہاں پر دو راہوں سے مراد یہاں پر زبان اور دو ہونٹ سے کو دونوں راستے دکھانے سے, اب اس میں بھی دو مفسرین کی دو رائے ہیں. ایک تو رائے یہ ہے کہ زبان اور ہونٹ, جیسے بھی انسان جیسے ہی پیدا ہوتا ہے بچہ, تو اس کو اگر چھاتی کے, عورت کی چھاتی کی طرف لگا دیا جائے تو وہ فوراً دودھ چوسنے لگ جاتا ہے. اس کو پتا ہے کہ یہ ہونٹ کا یہی کام ہے, کہ زبان کا کام چوسنا ہے. تو اس کو کسی نے نہیں سکھایا, لیکن وہ کیا ہے, اس کو راستہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا, اور وہ وہی پر پیدا ہوتے ہی بچے کو یہ نہیں سکھانا پڑتا کہ وہ دودھ چوسے. پھر دوسرے کہ دو راستے اس کو بتا دیے اللہ تعالیٰ نے,
ایک اچھائی کا راستہ، ایک برائی کا راستہ، دونوں راستے بھلائی اور برائی دونوں راستے بتا دیے، اور قوت اور تمیز اور عقل بھی دے دی کہ پھر یہ دیکھیے کہ اگر اس پر جائیں گے تو یہ ملے گا، اس پر جائیں گے تو وہ ملے گا. یہ ساری چیزیں ہمیں پتا ہے، عقل ہے ہمیں، تمیز ہے ہمیں کہ کیا ہم کریں گے تو ہمیں کیا ملے گا. دونوں راستے اللہ تعالیٰ نے ہم کو بتا دیے کہ دیکھو یہ جو راستہ ہے جنت کی طرف جانے والا، یہ نفس پر تھوڑا سا بھاری ہے. جو ہماری پسندیدہ چیزیں ہمیں یہاں نہیں ملیں گی، ہمیں یہاں پر تھوڑا سیکریفائز کرنا پڑے گا، تھوڑا وقت اپنا دینا پڑے گا، تھوڑی اپنی ایفرٹ دکھانی پڑے گی اللہ تعالیٰ کو، جب کہیں جا کر ہم اس راستے سے آگے جا کر اللہ تعالیٰ کی رضا کو پہنچ سکتے ہیں. اور پھر جو دوسرا راستہ ہے وہ دوزخ کا راستہ ہے، اس میں ساری ہماری نفسانی خواہشات، ساری انجوائمنٹ ہے، ساری ہماری پسندیدہ چیزیں. ایک جنرل جو انسان کو پسند ہوتا ہے انجوائمنٹ، گھومنا پھرنا، بے پردگی. اب ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ بھائی کوئی انسان بے پردگی سے رہے، اچھی اچھی ڈریسنگ کرے اور باہر نکلے تاکہ لوگ اسے دیکھیں. مطلب کچھ لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے جن کو بھلائی کا راستہ دکھا دیا وہ یہ ساری چیزوں سے بچتے ہیں. تو یہ جو ہے جو خوشیوں والا راستہ ہے، جو انجوائمنٹ والا راستہ ہے، یہ برائی کا راستہ ہے. تو یہ کہاں لے کر جا رہا ہے آخر میں لے کر دوزخ کی طرف جا رہا ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو پھر بتا دیا کہ اگر اتنی تم اسٹرگل کرو گے، اتنی محنت کرو گے، اتنی مشکلیں اٹھاؤ گے اگر، تو پھر کیا ہے کہ تمہیں راستے میں آسانیاں جو ملے گی تو وہ اللہ تعالیٰ آسان بھی کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ ہر مشکل میں تم کو گزرنا پڑے گا. انسان اس راستے پر جب ایک بار چلا جاتا ہے تو اس کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہو جاتی ہے اور اس کے لیے مشکلیں ختم ہو جاتی ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے انہیں دو راستے بتا دیے، اور جو راستہ چاہے وہ چوز کر لے. پھر اس کے اوپر ہے، اس کے لیے کوئی زبردستی نہیں ہے، کوئی اسے مارے گا نہیں دنیا میں، کوئی ٹھوکے گا نہیں کہ تم نے اسی راستے پر چلنا ہے، تم نے نیکی کے راستے پر ہی چلنا ہے. دیکھیں ہم نے دیکھا کسی نے زبردستی کبھی نہیں کی کہ نہیں تم نے اسی راستے پر چلنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کبھی دین کے بارے میں کسی کو زبردستی نہیں کی، اور ہم کو بھی کسی کو زبردستی نہیں کرنا چاہیے. جب ہم کسی کو دین کی طرف بلا رہے ہیں، دین کی دعوت دے رہے ہیں، تو بڑے اچھے آسان طریقے سے دیں. آپ کسی کو بلا رہے ہیں قرآن کی کلاسز میں، تو آپ کا کیا ہونا چاہیے انداز کہ آپ نے اس کی اہمیت بتانا کہ مجھے اس سے کیا فائدہ ہوا. تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے فائدے کو سن کر لوگ آنے لگے، آپ کی خوشی کو دیکھ کر لوگ آنے لگے کہ آپ کو اس سے کیا ملا، قرآن سیکھ کے آپ کو کیا ملا، نیکی کے راستوں پر جا کر آپ کو کیا ملا. کوئی یہ نہ کہے کہ ہائے بیچاری دیکھو کتنا اچھا ہے، اتنی اچھی خوبصورت لڑکی تھی، اب اس نے پردہ شروع کر دیا، اب تو وہ بوڑھی عورت لگنے لگی ہے، بوڑھی اماں کی طرح رہنے لگ گئی ہے، بس دن رات نمازیں پڑھتی ہیں، بڑے 900 چوہے کھا کے حج کو چلیے. ایسے باتیں لوگ کرتے. تو یہ سارے لوگوں کی باتوں کو چھوڑے، لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری کون سی چیز سے راضی ہوگا، ہمیں کیا کیا اسٹرگل کرنا پڑے گا، ہمیں کیا کیا چیز چھوڑنا پڑے گی. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے تمہیں دو راستے بتا دیے. اب جا کر تو ہم اللہ تعالیٰ کے پاس یہ ایکسکیوز نہ پیش کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، اچھا ایسے کرنا تھا، ہمیں نہیں پتا تھا. یہ ساری چیزیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن میں ہر چیز ایکسپلین کر دی گئی ہے. نبی نے زندگی جینے کا طریقہ بتا دیا ہے، کیسے جینا ہے، کیسے رہنا ہے. یہ ساری چیزیں اللہ کے نبی نے ہمارے لیے آسان کر دی ہیں. اور اس کے باوجود اگر ہم اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کے بعد یہ کہیں کہ نہیں ہمیں نہیں پتا تھا، اچھا یہ ایسے پڑھنا تھا، ہمیں نہیں پتا تھا، ہم تو بس ناظرہ ہی پڑھ رہے تھے، ہمیں تو کچھ سمجھ ہی نہیں آیا. اب دیکھیے اپنے آپ پر نظر ڈالیے کہ کئی ایسی بہنیں ہیں کہ 30 سال سے، 40 سال سے، 50 سال سے قرآن کو ناظرہ پڑھ رہی ہیں، کئی قرآن وہ ختم کر رہی ہیں، لیکن ایک الفاظ کا میننگ نہیں بتا سکتے، ایک آیات کا مطلب نہیں سمجھا سکتے ہم. تو ہم نے کیا کیا پھر اتنے سال؟ ہم دنیا میں ہم پیدا ہوئے، ہم اسلامی گھر میں پیدا ہوئے، مسلمان گھر میں پیدا ہوئے، اور ہم نے اس کو فار گرانٹیڈ لے لیا. جو لوگ مسلمان ہوتے ہیں ان کا دیکھیے حال کہ وہ لوگ اتنا اسٹرگل کرتے ہیں، اتنی محنتیں کرتے ہیں، اور جب کئی قربانیاں ان کی اتنی ہوتی ہیں تو ان کو جب دین حاصل ہوتا ہے. اسی طریقے سے ایک قصہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ ایک کینیڈا میں ایک لڑکی کوئی مال میں کوئی لڑکی سیلز میں کھڑی تھی، پینٹ شرٹ میں ایک دم خوبصورت سی لڑکی، اسٹائلش لڑکی، حالانکہ وہ پیدائشی مسلم. تو ادھر سے ایک عبایا پہنی ہوئی، برقع پہنی ہوئی ایک عورت جو پوری اوپر سے نیچے تک اس نے اپنے آپ کو کور کر کے رکھا ہوا تھا، تو وہاں پر آئی کینیڈا میں، اس سے کوئی چیز خریدی اس نے اور اس کے پیسے پے کرنے کے لیے وہ وہاں پر آئی. تو وہ جو لڑکی تھی جو سیلز گرل تھی، تو اس نے اس عورت کو کہا کہ لگتا ہے شاید آپ کوئی مسلم ملک سے آئی ہیں.
कहीं सऊदी अरब से या कहीं से आई हैं आप, तो इसलिए आप इतना अपने आप को कवर कर रही हैं। यहाँ तो रहना बड़ा मुश्किल है इसके साथ, इतना पर्दे के साथ रहना बड़ा मुश्किल है। तो ये तो हम मुश्किल से कर सकते हैं हमेशा, आपकी तरफ तो बड़ी आसानियां हैं इस पर अमल करने के लिए, तो आप शायद इस वजह से कर रही हो। तो उस औरत ने फिर देखा इधर उधर, जब कोई नहीं था तो उसने अपना थोड़ा सा नकाब उठाया और उस औरत को कहा कि मैं नौ मुस्लिम हूँ, मैंने अभी अभी इस्लाम कबूल किया है, और तुम्हारे पास इस्लाम तुमको अब प्लेट में सजा सजाया हुआ मिल गया, इसलिए तुमको इसकी अहमियत नहीं है। मैंने इसको बहुत मेहनत से पाया है, मैंने इसको बहुत, इसके लिए मैंने बहुत सारी कुर्बानियां दी हैं, तब कहीं जाकर मुझे ये मिला है। मैंने बड़ी इसमें एफर्ट्स की हैं, बड़ी मेहनत की है, तब कहीं जाकर मुझे ये दीन इस्लाम मिला है। तो मैं इसकी बहुत ज्यादा अहमियत करती हूँ, हर हर चीज की पाबंदी करती हूँ। अब आप देखिए कि हमारे पास भी यही हाल है, हम पैदा इस्लाम में हुए, हमें कोई भी इसमें कुर्बानी नहीं देनी पड़ी। हम बस पैदा हुए, देखा, आंख खोली, हम इस मुस्लिम घरानों में थे, हमको इस बात का कभी एहसास भी नहीं हुआ कि हम मुस्लिम घर में पैदा हुए, ये हमारे लिए बड़ी बात है। आप देखिए जो लोग इस्लाम कबूल करते हैं उनके लिए कितना मुश्किल होता है, वो अपने माँ बाप को छोड़ते हैं, घर में लड़ाई करते हैं, बहस करते हैं, छोड़ना पड़ता है उन्हें, उन्हें घर नहीं मिलता, उन्हें शौहर नहीं मिलता, उन्हें इतने के बावजूद फिर वो अपने इस्लाम से नहीं हटते। और देखो, आप उनको देखेंगे कि वो हमसे ज्यादा परफेक्ट होते हैं, कुरान की रिसर्च उनकी हमसे ज्यादा होती है। कभी आप कोई नॉन मुस्लिम से देखें मिलके कि उनकी रिसर्च कितनी ज्यादा होती है, और हम बस खाने और पकाने और बच्चों को संभालने में अपने आप को ये समझ रहे हैं, नहीं नहीं ये भी तो एक अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर एक फरीजा रखा है, हम वो भी तो अदा कर रहे हैं। कई बहनें ऐसी ऐसी होती है जिनको मैं कुरान की तरफ बुलाती हूँ तो वो कहते हैं कि नहीं ये भी तो एक फर्ज है, हम वो भी तो अदा कर रहे हैं, क्या जरूरी है, बस हम पढ़ लेते हैं कभी। तो ये बात है कि अल्लाह ताला जिसको हिदायत देता है वो दौड़ दौड़ कर आता है, ऐसी क्लासेस ढूंढता है, अल्लाह ताला उसको ऐसी क्लासों में जोड़ देता है जहाँ पर अल्लाह का जिक्र हो रहा है, दीन का जिक्र हो रहा है। तो ये सारी चीजें फिर एक एक अल्फाज के मायने उसके दिल में उतरते जाते हैं। अब आप देखिए कि कई ऐसी बहनें हैं जो इस तरफ आती ही नहीं है, हालांकि हमारे दोस्त हैं, हमारे क्लोज फ्रेंड्स हैं, हमारे क्लोज रिलेटिव्स हैं, कई ऐसे लोग हैं जो इस तरफ नहीं आते। अल्लाह ताला ने पसंद ही नहीं किया उनके आने को, अल्लाह ताला ने आपको पसंद किया, आपने सारे काम काज छोड़कर, परेशानियां, तकलीफें, बीमारियां सारी छोड़कर अल्लाह ताला ने आपको यहाँ बुलाया। क्यों? अल्लाह ताला का इरादा आपके साथ बेहतरीन रहमत का इरादा है, मग़फ़िरत का इरादा है, आपके साथ मोहब्बत है अल्लाह ताला को, इसलिए अल्लाह ताला ने हमें पसंद किया कि हम कुरान को पढ़ें, कुरान को समझें, एक एक अल्फाज को इसके देखें कि अल्लाह ताला क्या बयान कर रहा है। अगर हमें पता तो चले कि एक छोटी सी किताब जो सिर्फ 600 पेजेस पर मुश्तमिल है, हमें इतना तो पता हो कि वो कौन से सूरे में क्या कह रहा है, किस चीज की कसम खा रहा है, क्यों कसम खा रहा है, क्यों खाई जा रही है कसमें, इतना क्या बात बताना चाह रहा है अल्लाह ताला। अल्लाह ताला कसमें खा खा कर हमें एक एक चीज समझा रहा है, और हम है कि सोए पड़े हैं गफलत के अंधेरों में, हमारे पास तो रोशनी हो ही नहीं रही है, दिन निकल ही नहीं रहा है, अंधेरे ही अंधेरे हैं हमारी दिलों पे छाए हुए, सारे गुनाहों के बोझ छाए हुए, दुनिया की परेशानियां हमसे हटती नहीं है, दुनिया के टेंशन हमारे से हटते नहीं है कि हम क्लासेस ज्वाइन करें और कुरान, और जो मैं समझती हूँ कि जो कुरान से जुड़ जाता है उसकी परेशानियां ऑटोमेटिकली कम हो जाती है, वो इंसान खुद ये समझने लग जाता है, और कि कुरान जब पढ़ता है इंसान कि उसका डिप्रेशन दूर हो जाता है, उसकी परेशानियां दूर होने लगती हैं। लेकिन यह समझने की बात है, सोचने की बात है कि जब वो इंसान इस तरफ आएगा तभी उसको पता चलेगा कि उसको क्या मिल रहा है, और जो आया ही नहीं, जिसने इसका मजा ही नहीं चखा, तो उसको क्या पता कि यहाँ पर उसे क्या मिलने वाला है, और उसको क्या क्या उसका छूट रहा है, कितनी अहमियत वाली चीजें उससे छूट रही हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें दोनों रास्ते बता दिए, भलाई का भी रास्ता, बुराई का भी रास्ता। अब इंसान खुद चूज चूज कर ले कि उसको कहाँ जाना है, कैसे गुजारना है। दोनों रास्ते आसान है, मुश्किल है, जो भी है, इंसान खुद सोचे कि अब उसको जाना किधर है, तो अपने आप की राह खुद इख्तियार करे कि उसको कोई मारने वाला है ना कोई डांटने वाला है। दो फरिश्ते हमारे साथ हैं, हमारे शोल्डर्स पे बैठे हुए हैं, लेकिन लेकिन वो क्या है, हमको कभी मारते नहीं है, हम कोई गुनाह करते हैं तो, हम कोई बुरी बात करते हैं, झूठ बोलते हैं या कोई गलत काम करते हैं या हराम कमाते, तो हमें मारते नहीं है, डांटते नहीं है, अल्लाह ताला भी हमें नहीं डांटता, नहीं मारता, कोई चीज हमसे नहीं छीनता, कोई खाना हमसे नहीं छीन लेता, कोई पानी हमसे नहीं छीन लेता। कि हम बच्चों पे कैसी सख्ती करते हैं, अगर पढ़ाई नहीं करते तो हमें उन्हें चॉकलेट नहीं देते, उनको बोलते हैं खाना नहीं देंगे, हम ये करेंगे तो ये नहीं देंगे, ये करेंगे तो ये देंगे। लेकिन अल्लाह ताला देखो कितना रहमदिल है, कितना मेहरबान है हम पर, कि हम गुनाह करते जा रहे हैं, अल्लाह ताला रहमतें बरसाता जा रहा है, नेमतें बरसाता जा रहा है।
कोई नेमत हमसे वापस नहीं छीन रहा। कभी अल्लाह ताला ने आंखें छीन ली वापस, कभी किसी को हाथ देकर छीन लिया, ऐसा हुआ कि उसने गुनाह के काम किए आंखों से और उसकी आंखें छीन ली अल्लाह ताला ने? नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ढील दे रहा है, छूट दे रहा है कि शायद मेरा बंदा इस तरफ लौट आए, शायद मेरा बंदा पलट जाए। उसको अल्लाह ताला बार बार, इंसान को अल्लाह ताला ये दे रहा है कि मौके दे रहा है कि कहीं बंदा इस तरफ आए तो नेकी पर कायम हो जाए। उसको अल्लाह ताला बार बार बुला रहा है। अल्लाह ताला हमें बुला रहा है और हम अंधेरों में बैठे हैं, कानों में उंगलियां डाले, ठोसे कान है हमारे पास, आंख है, अकल है, जहन है, उसका इस्तेमाल करेंगे हम तो हमें पता चलेगा कि अल्लाह ताला की रहमत हमें बुला रही है और उस तरफ हमें जाना है और हमें सही रास्ता चूज करना है। जो दो रास्ते हमें दिखाए गए हैं, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए और बुरे रास्तों से हमें दूर रखे। ये यहाँ तक इंशाल्लाह हम 10 आयतें इस वीक कंप्लीट करेंगे। अगला 10 आयतें हम इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।